10 जुलाई 2016 ताइवान के शहर ताइपे में दो आदमी एक बैंक में दाखिल होते हैं। उन्होंने फेस मास्क और कैप पहन रखी हैं। एक दाखिली रास्ते पर नज़र रखता है जबकि दूसरा एटीएम के पास जाता है। लेकिन अजीब बात यह है, वो कार्ड के ज़रिए अमाउंट नहीं निकाल रहे और ना ही इसे तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। वो बस इंतज़ार करते हैं और अचानक हज़ारों डॉलर्स खुद ब खुद बाहर आना शुरू हो जाते हैं। इसे बस ये अमाउंट जमा करनी है, लेकिन अचानक एक शख्स करीब आ जाता है। वो फ़ौरन अपना प्लान अधूरा छोड़कर भाग जाते हैं। ताइवानी शहरी को ज़मीन पर गिरे हुए $60,000 मिलते हैं और वो फ़ौरन पुलिस को कॉल करता है। अगरचे बज़ाहिर ये एक प्रोफेशनल लेकिन मामूली चोरी लगती है, लेकिन हकीकत में ये तारीख की सबसे बड़ी बैंक रॉबरी का एक हिस्सा है। एक ऐसी रॉबरी जिसका किसी को अंदाज़ा नहीं था। 40 से ज़ायद ममालिक में 100 से ज़्यादा बैंक, $1000 मिलियन से ज़्यादा की चोरी, एक ऐसा तरीका जो आज भी काम कर रहा है। ये कार्बनैक की कहानी है, इस सदी की सबसे बड़ी डिजिटल रॉबरी। रशिया में बैंक का एक मुलाजिम एक ईमेल वसूल करता है। ये मशकूक नहीं लगती, इसका सब्जेक्ट अर्जेंट है और इसमें मरकजी बैंक के नए कवानीन की एक फ़ाइल है जिसे जल्द देखना ज़रूरी है। ईमेल के अंदर एक वर्ड डॉक्यूमेंट है जो पासवर्ड से महफूज है। नोट में पासवर्ड CBR लिखा है। इसे खोलने पर सब कुछ नॉर्मल लगता है, लेकिन इसके पीछे एक खामोश कोड छुपा है। सिर्फ एक क्लिक हैकर्स को बैंक के नेटवर्क में दाखिल करने के लिए काफ़ी था। कार्बनैक एक टेक्निक इस्तेमाल करता था जिसे स्पीयर फिशिंग कहा जाता है, यानी हर शिकार के लिए ख़ास तौर पर तैयार किए गए हमले। ये आम ईमेल्स नहीं थे, बल्कि पर्सनलाइज्ड मैसेज थे। वो साथियों या बॉस का रूप धारते थे और मखसूस बाइख्तियार मुलाजमीन को निशाना बनाते थे। मुंसलिक फाइल में एक जाल था, एक एक्सप्लॉइट जो विंडोज़ की खामियों का फ़ायदा उठाता था। इसे खोलते ही मैलवेयर बराह रास्त कंप्यूटर में दाखिल हो जाता। इसके बाद हमला आवर जल्दबाजी नहीं करते थे, बल्कि जासूसी का मरहला शुरू करते थे। वो मुलाजिम की सरगर्मियों और उसके एक्सेस राइट्स का जायज़ा लेते थे। इंस्टॉल किया गया मैलवेयर इंतहाई जदीद था। वो हर की स्ट्रोक्स को रिकॉर्ड कर सकता था, स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकता था और रिमोट कमांड्स भेज सकता था। सबसे अहम बात यह है कि वो इनविजिबल रहता था। अगले मरहले में मैलवेयर कंप्यूटर को हैंग कर देता ताकि मुलाजिम तंग आकर टेक्निकल सपोर्ट को कॉल करे, और बिल्कुल ऐसा ही हुआ। रशियन मुलाजिम ने कंप्यूटर हैंग होने पर सपोर्ट टीम को बुलाया। जब टेक्नीशियन आया तो उसने मामूल के मुताबिक एडमिनिस्ट्रेटर पासवर्ड डालकर मसला हल करने की कोशिश की, लेकिन नादानिस्ता तौर पर उसने हैकर्स के लिए दरवाज़ा खोल दिया। इस वक्त एक की लॉगर के जरिए बैंक की पूरी सिक्योरिटी दांव पर लग गई। हैकर्स ने एडमिनिस्ट्रेटर पासवर्ड हासिल कर लिए और अब वो पूरे बैंक के नेटवर्क को मुतासिर कर सकते थे। कार्बनैक की अब हर चीज़ तक रिसाई थी। वहाँ से हैकर्स ने नेटवर्क के अंदर लैटरल मूवमेंट शुरू की। वो एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर तक जाते और अहम सर्वर्स अदायगियों की इंटरनल सिस्टम्स को तलाश करते। सबसे खौफनाक बात यह थी कि वो फौरी चोरी नहीं करते थे। औसतन कार्बनैक कार्रवाई से पहले हर बैंक में 2 से 4 माह गुजारता था। इस दौरान वो बैंक के दर्जनों कंप्यूटर्स को मुतासिर करते और एक इंटरनल नेटवर्क बना लेते। वो देखते कि बैंक कैसे काम करता है, मुलाजमीन क्या प्रोसेस अपनाते हैं और ट्रांसफर्स कैसे मंजूर होती हैं। वो बगैर कोई निशान छोड़े अंदर से काम करना सीख चुके थे। इस मालूमात के साथ कार्बनैक ने अगला कदम उठाया। उन्होंने चोरी शुदा लॉगिन मालूमात इस्तेमाल करके सिस्टम में ऐसे दाखिला लिया जैसे वो अमले का हिस्सा हों। उन्होंने बैंक के अंदरूनी सिस्टम से बिल्कुल वही कुछ किया जो वो देख चुके थे। सिर्फ एक फ़र्क था, रकम वसूल करने वाला। इस इमिटेशन की वजह से वो पकड़े नहीं जाते थे, कुछ भी तोड़ा नहीं जाता था। हर लेन देन वहीं से होता हुआ लगता जहाँ से हमेशा होता है। बैंक के सिस्टम्स कोई अलर्ट जारी नहीं करते थे क्योंकि तकनीकी तौर पर कुछ भी गैर मामूली नहीं हो रहा था। सब कुछ ऑथराइज्ड लगता था। कार्बनैक सिर्फ बैंक्स में इंस्टॉल नहीं हुआ था, वो उनका हिस्सा बन गया था। रकम निकालने के लिए वो 3 अहम तरीके इस्तेमाल करते थे। पहला तरीका, ATMs हैकर्स बराह रास्त ATM नेटवर्क को कमांड्स भेजते। मखसूस वक्त पर ATM खुद ब खुद नोट निकालना शुरू कर देता। ठीक इसी वक्त उनका एक एजेंट आता, पैसे जमा करता और चला जाता। कार्बनैक ने रकम मुंतकिल करने के लिए रशियन माफियाज के साथ गठ जोड़ कर रखा था। उनके कारिंदों को कमीशन मिलता था और अक्सर उन्हें ये भी मालूम नहीं होता था कि वो किसके लिए काम कर रहे हैं। सिक्योरिटी कैमरा सिर्फ एक ATM को पैसे निकलते और एक शख्स को इसे उठाते हुए दिखा पाते थे। दूसरा तरीका ज़्यादा सादा था, अकाउंट्स के बैलेंसेस में रद्दोबदल। मिसाल के तौर पर $1000 वाले अकाउंट को सिस्टम में $10,000 दिखाया जाता था, फिर इजाफी 9,000 निकाल लिए जाते और असल रकम को वैसे ही छोड़ दिया जाता। किसी को कभी फ़र्क महसूस ना होता क्योंकि इसके पैसे वहीं रहते।
تیسری اور سب سے جدید ٹیکنیک یہ تھی کہ ہیکرز اپنے کارندوں کے نام پر بینک اکاؤنٹس کھولتے، پھر ڈیٹا بیس اپڈیٹ کر کے ان میں مطلوبہ رقم ڈال دیتے اور وہ کریڈٹ کارڈ کے ذریعے پیسے نکال لیتے۔ یہ چوریاں اس لیے انویزیبل رہیں کیونکہ بظاہر کچھ بھی کم نہیں ہوتا تھا، سب کچھ پراپر پرمیشنز کے ساتھ ہو رہا تھا۔ منی لانڈرنگ کے لیے غیر ملکی بینکس میں اکاؤنٹس کھولتے یا شیل کمپنیز استعمال کرتے۔ کئی سالوں تک وہ سائے میں کام کرتے رہے اور دنیا بھر کے بینکس کو لوٹا۔ وہ ناقابل تسخیر لگتے تھے، لیکن ایک بار انہوں نے ایک نشان چھوڑ دیا اور کسی نے اس کا پیچھا کرنا شروع کر دیا۔ 2014 میں یوکرین میں ATMs نے خود بخود پیسے نکالنا شروع کیے تو ایک بینک نے اسے پکڑ لیا۔ انہوں نے ماسکو کی سیکیورٹی فرم کیسپرسکائی لیب کی خدمات حاصل کی۔ کیسپرسکائی کی ٹیم نے ہارڈ ڈرائیوز کا معائنہ کیا، لیکن انہیں شروع میں کچھ مشکوک نہ ملا۔ کچھ منتھس کے بعد ایک رات کاسپرسکائی کے ملازم کو بینک مینیجر کی کال آئی جو انتہائی پیرانوئڈ تھا۔ پتہ چلا کہ بینک کا ڈومین کنٹرولر، جو کسی بھی کمپنی کا سب سے اہم سرور ہوتا ہے، چائنا کے نامعلوم سرورز کو کانفیڈینشیل ڈیٹا بھیج رہا تھا جس کا اس سرور پر قبضہ ہو۔ اس کا پورے بینک پر ایبسولوٹ کنٹرول ہوتا ہے۔ کاسپرسکائی کی ٹیم فوراً کام پر لگ گئی۔ انہوں نے ہر کمپیوٹر کا جائزہ لیا۔ کچھ کمپیوٹرز پر VNC سافٹ ویئر ملا جو ریموٹ کنٹرول کے لیے ہوتا ہے، لیکن بینک نے اسے انسٹال نہیں کیا تھا۔ ایک ماہر نے شک کیا کہ کوئی انہیں اسپائنگ کر رہا ہے۔ اس نے کمپیوٹر پر ایک خالی ورڈ فائل میں لکھا ہیلو۔ کچھ سیکنڈز کے بعد جواب لکھا آیا، تم ہمیں نہیں پکڑ پاؤ گے۔ کچھ دنوں بعد ٹیم کو میل ویئر مل گیا۔ یہ کاربرپ نامی ایک پرانے رشین ٹروجن سے ملتا جلتا تھا جسے بہتر بنا کر کاربنیک کا نام دیا گیا۔ کاربنیک نے اس بینک سے $9 ملین لوٹے تھے۔ تفتیش شروع ہوئی لیکن کوئی نشان نہ ملنے پر کیس بند کر دیا گیا۔ پھر یوگین کا کاسپرسکائی سنگاپور میں ایک کانفرنس میں اس کا ذکر کیا گیا تو پتہ چلا کہ یوروپول کے پاس بھی ایسی کئی کیسز موجود ہیں۔ وہ ایک انٹرنیشنل آپریشن تھا جس میں FBI اور دیگر ایجنسیز شامل ہو گئیں۔ ماہرین کو میل ویئر کے کوڈ میں ایک چھوٹی سی غلطی ملی جس سے وہ ہیکرز کے کمانڈ اینڈ کنٹرول سرور کو تلاش کر سکتے تھے، لیکن انہیں سرور کا فزیکل ایڈریس معلوم نہیں تھا۔ انہوں نے پورے انٹرنیٹ کو اسکین کیا اور آخرکار 2 دن بعد نیدرلینڈ میں اس سرور کا سراغ لگایا گیا۔ جب ڈچ پولیس نے سرور قبضے میں لیا تو انکشاف ہوا کہ یہ گروہ صرف رشیا یا یورپ نہیں بلکہ پوری دنیا کے بینکس میں گھس چکا تھا اور $700 ملین سے زیادہ لوٹ چکا تھا۔ 2016 میں تائیوان میں 2 کارندوں کی غلطی نے انہیں مشکل میں ڈال دیا۔ وہ ATM سے پیسے نکال رہے تھے کہ ایک شہری کو دیکھ کر گھبرا گئے اور $60,000 وہیں چھوڑ کر بھاگ گئے۔ پولیس نے CCTV فوٹیج کی مدد سے 22 مشتبہ افراد کی شناخت کی، جن میں سے 19 کنٹری سے فرار ہو گئے، لیکن 3 پکڑے گئے۔ ان میں سے ایک گروہ کا مبینہ لیڈر اینڈریس پیریگورڈوس تھا جس نے اماؤنٹ پہاڑی کے علاقے میں چھپائی تھی۔ ان کی گرفتاری سے اس گروہ کے راز کھلنا شروع ہو گئے۔ 2018 میں ہسپانوی پولیس نے ڈینس کے نامی ایک یوکرینین IT ماہر کو گرفتار کیا جو اس پورے نیٹ ورک کا ماسٹر مائنڈ تھا۔ وہ اسپین میں پرسکون زندگی گزار رہا تھا۔ پولیس کو اس کے گھر سے زیورات اور 15,000 بٹ کوئنز ملے جن کی مالیت اس وقت کروڑوں اور اربوں ڈالرز میں ہے۔ ڈینس نے اسپین میں بیٹھ کر آن لائن فارمز کے ذریعے یہ پورا گروہ چلایا تھا۔ کاربنیک کے 4 بنیادی ارکان تھے: ڈینس بطور لیڈ ڈیولپر، 2 ٹیکنیکل آپریٹرز اور ایک انفراسٹرکچر کا ذمہ دار۔ باقی $1 ارب کبھی نہیں ملے۔ اگرچہ ڈینس گرفتار ہو گیا لیکن کاسپرسکائی کا ماننا ہے کہ ابھی اور بھی لوگ شامل ہیں۔ 2018 سے 2020 کے درمیان کاربنیک کے طرز کے مزید حملے دیکھے گئے۔ اب FIN7 جیسے نئے گروہ بھی سامنے آئے ہیں جو اس طرح کی حکمت عملی استعمال کرتے ہیں۔ کاربنیک نے ثابت کیا کہ ڈیجیٹل دنیا میں کوئی بھی پرفیکٹ ڈیفنس نہیں ہے۔ بینکس نے اپنے نظام مضبوط کیے اور نئے پروٹوکولز بنائے، لیکن خطرہ ختم نہیں ہوا، اس نے صرف اپنی شکل بدل لی ہے۔